जरताज गुलशन। सर बहुत शुक्रिया, लेकिन सर जो लोग 1.5 लाख वोट लेकर दूसरी दफा ऐवान में फ्यूडल्स को हरा के आते हैं, सर उनको पर टाइम बार न करे कि सिर्फ 2 मिनट, बहुत मुश्किल से आज फ्लोर मिला है। सर सबसे पहले तो बात ये कि उधर से भी कहा गया, यहाँ से भी कहा गया कि जी हम पब्लिक के जो है इंटरेस्ट के अंदर अपने हल्कों से लिहाज से बात करें। सर मैं सिर्फ पाकिस्तान के इंटरेस्ट में ही बात करना चाह रही हूँ कि पाकिस्तान में 5 बड़ी सेलुलर कंपनियां हैं जो नेटवर्क पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे पॉइंट ऑफ ऑर्डर की बात कर रही हूँ, तो उस पे जरा उसको शॉर्ट करें। सर आप मुझे बात करने देंगे तो मैं शॉर्ट करूंगी ना। सर 5 सेलुलर कंपनियां हैं, जैस, टेलीनॉर, यूफोन, जोंग। ये सर पाकिस्तान में 80% लोग इनके कनेक्शन यूज करते हैं और 45% से ज्यादा लोग जो हैं वो सोशल मीडिया यूज करते हैं। चले सर ये बात तो समझ आती है कि कल का बाई इलेक्शन था या 8 फरवरी का इलेक्शन था, जब आपने अवामी मैंडेट के ऊपर डाका मारना हो, अब आपने अवाम के हक को खत्म करना हो, तो आप चलो सेलुलर कंपनी के तमाम नेटवर्क बंद कर दें। लेकिन सर मैं आम हालात में बात करना चाहती हूँ कि आम हालात में पाकिस्तान का नैरेटिव कहाँ जाएगा? क्या 2 साल से इनकी हुकूमत ने, जो इस वक्त हुकूमत में, क्या ये तय कर लिया है कि पाकिस्तान आगे जाने के बजाय पैलियोलिथिक एज में जाएगा? न नेटवर्क चलेगा, न व्हाट्सएप चलेगा, न एक्स चलेगा, न इमरजेंसी के अंदर कॉल होगी। क्योंकि या तो ये सिखा दें, हमारे यहाँ पे जो मिनिस्टर साहब आए और बताएं कि क्या मुल्क में अंदर लोगों ने कबूतर उड़ा के या फख्ता उड़ा के एक दूसरे को नैरेटिव समझाना है, या वट्टे मार के एक दूसरे को नैरेटिव समझाना है, या वाकई नैरेटिव बिल्डिंग्स के अंदर जो है वो हम लोगों ने बात करनी है? पहले तो मुझे सर उसका जवाब चाहिए कि इस मुल्क के अंदर 40,000 से ज्यादा हमारे यहाँ पे सेलुलर कंपनीज की जो है वो नेटवर्क यूज करती है, क्यों नहीं उसका काम हो रहा है? सर दूसरी बात ये है कि आज ये रेजोल्यूशन इन्होंने पास किए हमारे लॉ मिनिस्टर साहब ने कि वर्ल्ड अर्थ डे है। मैं सिर्फ ईमान को ये बात बताना चाहती हूँ कि 14 अगस्त को प्लास्टिक पोल्यूशन से, सर मैं आपकी सिर्फ तवज्जो चाहना चाहती हूँ कि प्लास्टिक पोल्यूशन से निजात के लिए प्लास्टिक बैग्स बैन के ऊपर मैंने एज मिनिस्टर, खान साहब जो प्राइम मिनिस्टर थे उनके लिहाज से हम लोगों ने ये बैन लगाया था। अगर पाकिस्तान में वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे के ऊपर या वर्ल्ड अर्थ डे के ऊपर या 10 बिलियन ट्री सुनामी के ऊपर या क्लाइमेट चेंज के ऊपर पाकिस्तान दुनिया में अगर चैंपियन है तो उसका क्रेडिट प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को जाता है। चले शुक्रिया शुक्रिया। मैं आपके गोशगुजार ये करवाना चाह रहा था, लीडर ऑफ द अपोजिशन उमर अयूब साहब ने पॉइंट आउट करवाया है जो बाय इलेक्शन हुए हैं और जिस तरीके से कंडक्ट हुआ है, हम 2-4 पोलिंग स्टेशंस पे गए थे वो गुजरात में, उसको आगे बढ़ाते हुए मैं जो पॉइंट आउट कराना चाह रहा हूँ वो ये है, आर्टिकल 219E में जो प्रोवाइजो प्रोवाइडेड है उसमें बड़ा स्पेसिफिकली लिखा हुआ है, मैं उसको पढ़ के आपकी तवज्जो मबजूल करवाना चाहता हूँ। जो बात हम करना चाह रहे हैं वो ये है कि आर्टिकल 219 ये प्रोवाइड सेक्शन आर्टिकल है जिसमें ये अल्फाज किसी इंस्टीट्यूशन के लिए दर्ज है, द कमीशन शैल बी चार्ज विद द ड्यूटी। ये इलेक्शन कमीशन की चार्ज विद ड्यूटी है, कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी लगाई गई है कि इलेक्शन फ्री, फेयर और ट्रांसपेरेंट हो। हम के कंस्टिट्यूएंसी PP 32 में गए हैं, वहाँ जिस कंस्टिट्यूएंसी में हम गए तो एक कंस्टिट्यूएंसी पे प्रिजाइडिंग अफसर हमें ये कह रहा था कि यहाँ 120 के वोट है, बट यहाँ 120 के वोट के बजाय ये 3 बॉक्सेस ऑलरेडी बैलेट बॉक्सेस के भरे पड़े हैं। जनाबी डिप्टी स्पीकर, अगर आपकी तवज्जो हो, ये कंप्लीट करना बड़ा ज़रूरी है। ये प्रिजाइडिंग अफसर के स्टाफ कह रहा है कि 120 वोट इस पोलिंग स्टेशन पे हुआ है, लेकिन ये 3 बॉक्सेस भरे पड़े हुए हैं, ये सुबह करवाए गए हैं। हम बाहर आकर के प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, इलेक्शन कमीशन को मैंने उसकी तवज्जो मबजूल करवाई और इलेक्शन कमीशन से पुरजोर मुतालबा किया है कि आप इसकी इंक्वायरी करें। ये लाजिम है, वोट ही जमहूरियत है, वोट का सही इस्तेमाल इस ईवान का सतून है और इस ईवान का सतून बरकरार रखना इलेक्शन कमीशन की आईनी जिम्मेदारी है। वो हमने उनको इलेक्शन कमीशन को करवाया, पर इलेक्शन कमीशन ने कुछ नहीं किया। रात के वक्त जब हम RO के पास जा रहे हैं कि ये आपकी स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन है, फिर भी आप जाएं तो हमें इजाज़त नहीं दी। लिहाजा जनाबी डिप्टी स्पीकर, आपके वसातत से हम सारे अपोजिशन, इलेक्शन कमीशन और ख़ासकर चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ख़िलाफ़ इस फोरम पे हम भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड करवाना चाहते हैं कि वो अपनी ड्यूटी सर अंजाम देने में नाकाम हो चुका है। हम सारे अपोजिशन इस बात का मुतालबा करते हैं कि जो हुआ है, और पॉइंट हमने उनको कल
لے کے آئیں اس کے نتیجے میں اس کی انکوائری کی جائے اور اس انکوائری کی رپورٹ اس ایوان میں پیش کیا جائے. یہ ہمارے سب کا اپوزیشن کا جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب مطالبہ ہے. ٹھیک ہے جناب, ٹھیک ہے. ہم لوگ آتھرائز تھے, یہاں پہ جا سکتے تھے, ہمارے کینڈیڈیٹ جا سکتے تھے, ان کو نہیں جانے دیا. اور اس چیز پہ تحقیقات ہونی چاہیے. اس چیز پہ سر یہ الیکشن, یہ اپوزیشن, یہ گورنمنٹ, یہ چیزیں آپ نے بھی دیکھی ہیں, ہم نے بھی دیکھی ہیں. آج گورنمنٹ ادھر بیٹھی ہے, کل یہ 4 مہینے بعد 5 مہینے بعد یہ ادھر بیٹھ سکتے ہیں. اس میں کوئی پتہ نہیں لگتا. یہ چیزیں آج آتی جاتی ہیں, ہم نے بہت دیکھا ہے. ٹھیک ہو گیا, get your point. جناب اسپیکر, جناب at a conspicuous place in his office and send a copy thereof to the commission. Important operative word یہاں پہ سر, in the prescribed manner, in the presence of such contesting candidates, their election agents or authorized observers as may be present. جناب اسپیکر, کل کا بائی الیکشن ایک فارس اس لیے تھا, ایک ریگڈ الیکشن اس لیے تھا کیونکہ ریٹرننگ آفیسر کے دفاتر کے 300 میٹر سے 400 میٹر ارد گرد پولیس فورس تعینات تھی اور انہوں نے کسی کو جانے نہیں دیا. انہوں نے کہا ہے ہمیں افسر بالا سے حکم ہے کہ ہم لوگ کنٹیسٹنگ کینڈیڈیٹس یا الیکشن ایجنٹس کو وہاں پہ جانے نہیں دے سکتے. اور میں آپ کو یا گجرات کی اگزامپل دوں, میں آپ کو بتا سکتا ہوں کون کون سے آفیسرز تھے جنہوں نے ہمارا رستہ روکا, اور میں ان کے خلاف پریویلیج موشن بھی آفیشلی آپ کو جمع کراؤں گا. جناب اسپیکر, وہاں پہ ریٹرننگ آفیسر تابش محمود بٹ, ڈی پی او اسد مظفر, ڈی آئی جی ایس پی انویسٹیگیشن محمد ریاض, ڈی ایس پی اسد اسحاق, ایس ایچ او راجہ احسن, ایس ایچ او امیر عباس, یہ وہ لوگ صاحبان تھے سر. جناب اسپیکر, یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے کہا کہ یہاں پہ ہمیں نہیں معلوم کہ پولیس کی وردی میں انٹیلیجنس ایجنسیز کے لوگ ہیں, اور میڈیا کے جناب اسپیکر انہوں نے 4 لوگوں کو ہمارے سامنے, ان میڈیا لوگوں کی صرف یہ غلطی تھی کہ انہوں نے 1.5 منٹ کا ایک وائس سلاٹ بیرسٹر گور صاحب کا اور میرا انہوں نے ریکارڈ کیا. ان کو انہوں نے اتنا ٹارچر کر کے ساروں کے سامنے اٹھا کے موبائل وینز میں پھینکا. ان کا نام ہے 92 نیوز سے بلال سکندر, نوید احمد 92 نیوز, فیصل مشتاق 92 نیوز, رئیس دلاور GNN کیمرہ مین. اس کا کیمرہ توڑا گیا, اس کو زد و کوب کیا گیا, اس کو ٹارچر کیا گیا. پولیس والوں نے کہا کہ ہم لوگ اس کو ریلیز یا کرنا بھی چاہیں, ہمارے بس میں نہیں ہے کیونکہ ہمارے پنجاب پولیس کے یونیفارمز میں انٹیلیجنس ایجنسیز کے لوگ ہیں. سو سر میرا سوال یہ ہے کہ انٹیلیجنس ایجنسیز میں وہ کون سی انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں کہ جہاں پہ وہ پھر رہی تھیں. نون انٹیلیجنس ایجنسیز پاکستان میں 5 ہیں, جس میں ایک انٹیلیجنس بیورو ہے, دوسری اسپیشل برانچ ہے, تیسری فیلڈ انویسٹیگیشن یونٹ ہے, چوتھی ملٹری انٹیلیجنس ہے, 5ویں ISI ہے. ان میں سے آئیڈینٹیفائی کیا جائے کون سی انٹیلیجنس ایجنسی کے لوگ تھے جو کہ پنجاب پولیس کے یونیفارم میں انہوں نے میڈیا کے لوگوں کو زد و کوب کیا, جنہوں نے ریٹرننگ آفیسر کے دفتر کا محاصرہ کیا ہوا تھا. پنجاب پولیس ہمیں جانے نہیں دے رہی تھی. ٹھیک ہے, مائک کھولیں مگر پلیز پوائنٹ آف آرڈر پر. یار آپ کیوں کھڑے ہو جاتے ہیں پیچھے سے؟ یہ آپ کیوں کھڑے ہو جاتے ہیں؟ آپ کیوں کھڑے ہو جاتے ہیں؟ وہ کر رہے ہیں, ان کو ڈسٹرب کر رہے ہیں. جناب اسپیکر, نہیں آپ نہیں, جب وہ بات کر رہے ہیں آپ نہیں کھڑے ہو سکتے. آپ کھڑے رہیں, پھر کھڑے رہیں. آپ بیٹھے نا, آپ بیٹھیے نہیں. جی عمر صاحب بیٹھ جائیں. شاہد خان بیٹھ جائیں. ہاں عمر صاحب, وہ آپ کو کسی کی ضرورت نہیں, اپنے ہی لوگ ہیں ڈسٹرب کرنے کے لیے. آپ کے اپنے لوگ ہی ڈسٹرب کرنے کے لیے, کسی کی ضرورت نہیں. جی پلیز وائنڈ اپ کیجئے. تھینک یو جناب اسپیکر, آپ سے گزارش ہے ایز اے کسٹوڈین آف دا ہاؤس, ہمارا پریویلیج مجروح ہوا ہے. سیکشن 92 کے تحت ہم لوگ آتھرائز تھے, یہاں پہ جا سکتے تھے, ہمارے کینڈیڈیٹ جا سکتے تھے, ان کو نہیں جانے دیا. اور اس چیز پہ تحقیقات ہونی چاہیے. اس چیز پہ سر یہ الیکشن, یہ اپوزیشن, یہ گورنمنٹ, یہ چیزیں آپ نے بھی دیکھی ہیں, ہم نے بھی دیکھی ہیں.
آج گورنمنٹ ادھر بیٹھی ہے، کل یہ 4 مہینے بعد 5 مہینے بعد یہ ادھر بیٹھ سکتے ہیں، اس میں کوئی پتہ نہیں لگتا. یہ چیزیں آج ہی آتی جاتی ہیں، ہم نے بہت دیکھا ہے. ٹھیک ہو گیا. گیٹ یور پوائنٹ. جناب اسپیکر، جی جناب اسپیکر، اہم بات ہے اس آئین کو پروٹیکٹ کریں اور اس الیکشن لاز کو، یہ ہمارا راستہ کیوں روکا گیا تھا، آپ تشریف رکھیے، میں بتاتا ہوں. اور فیبریکیٹڈ آپ دھاندلی نے زدہ ایک بات کی تھی جو مشتاق صاحب والی، وہ ڈپٹی اسپیکر صاحب، یہ مجھے پلیز میرے سے ڈپٹی اسپیکر صاحب